बार वो जरूर हजर अस्वद को चूमे। नाजरीन, हजर अस्वद क्या है? हजर अस्वद के फजाइल और औसाफ क्या हैं? लोग हजर अस्वद को क्यों बोसा देते हैं? और तारीख में हजर अस्वद के साथ क्या हादिसात पेश आए? और हजर अस्वद से मंसूब ईमान अफरोज वाकयात का तज़किरा करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो लाइक करके हमारी हौसला अफजाई करें। नाजरीन, हजर अस्वद अरबी जबान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद स्याह और काले रंग के लिए बोला जाता है। हजर अस्वद वो स्याह पत्थर है जो खाना काबा के जुनूब मशरकी दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाजन 2.5 फीट कुतर के दायरे में जड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते वक्त हर बार हजर अस्वद को बोसा दें। अगर हुजूम ज्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है। नाज़रीन, हजरत अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाशुबा हजर अस्वद और मकाम इब्राहिम जन्नत के याकूतों में से याकूत है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इनके नूर और रोशनी को खत्म कर दिया है। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत इस रोशनी को खत्म न करता तो मशरिक व मगरिब का दरमियानी हिस्सा रोशन हो जाता। हजर अस्वद जन्नत के याकूतों में से एक है। हजरत सैयदना आदम अलैहिस्सलाम अपने साथ जन्नत से लाए थे और तामीर बैतुल्लाह के वक्त एक गोशे में नस्ब फरमाया था। तूफान नू अलैहिस्सलाम में आदम अलैहिस्सलाम का तामीर करदा बैतुल्ला आसमानों पर उठाए जाते वक्त इस मुतबर्रक पत्थर को शिकमे जबले अबी कुबैस में अमानत रख दिया गया था। फिर जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उनके बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम खाना काबा की तामीर कर रहे थे तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने यह पत्थर जन्नत से ला कर दिया, जिसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने मुबारक हाथों से दीवार खाना काबा में नस्ब किया। नाजरीन, सन 606 में जब रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र तकरीबन 35 साल थी, सैलाब ने काबे की इमारत को सख्त नुकसान पहुंचाया और अहले कुरैश ने काबा की दोबारा तामीर की। मगर जब हजर अस्वद रखने का मसला आया तो कबाइल में झगड़ा हो गया। हर कबीले की ये ख्वाहिश थी कि ये सादत उसे ही नसीब हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस झगड़े को तय करने के लिए यह तरीका इख्तियार किया कि हजर अस्वद को एक चादर पर रखा और तमाम सरदाराने कबाइल से कहा कि वो चादर के कोने पकड़कर उठाएं। सब ने मिलकर चादर को उठाया और जब चादर उस मकाम पर पहुंची जहां उसको रखा जाना था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों से उसको दीवार काबा में नस्ब कर दिया। नाजरीन, सबसे पहले अब्दुल्ला बिन जुबैर ने हजर अस्वद पर चांदी का कवर बनवाया। सन 1268 ईस्वी में सुल्तान अब्दुल हमीद ने हजर अस्वद पर सोने का कवर बनवाया, जिसे 1281 में सुल्तान अब्दुल अजीज ने दोबारा चांदी में तब्दील कर दिया। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजर अस्वद जन्नत से आया तो दूध से भी ज्यादा सफेद था और इसे बनु आदम के गुनाहों ने स्याह कर दिया है। नाजरीन, हजर अस्वद के फजाइल और औसाफ में हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत से इरशादात और अहादीस तारीख की किताबों की जीनत बने हुए हैं, मगर जन्नत का ये अनमोल मोती आली मर्तबत मुकद्दस व मुतबर्रक याकूत गर्दिश अय्याम की सितमरानियों से महफूज न रह सका। मुतद्दद बार उसे फुस्साक व फुज्जार जालिमों के हाथों तख्ता-ए मश्क बनना पड़ा। बारहा हादिसात का शिकार हुआ और इसके नाज़नीन बदन पर कितनी ही मर्तबा जख्म आए। नाज़रीन, तारीख में कम अज कम 6 वाकयात मिलते हैं जब हजर अस्वद को चोरी किया गया या तोड़ने की कोशिश की गई। हो सकता है इन हादिसात की तादाद ज्यादा हो,
اسلامی روایات کے مطابق جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے یہ پتھر جنت سے لا کر دیا، جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے دیوار کعبہ میں نصب کیا۔ ناظرین، 7 ذی الحج سن 1317 ہجری کو بحرین کے حاکم ابو طاہر سلیمان قرامتی نے مکہ معظمہ پر قبضہ کر لیا۔ خوف و ہراس کا یہ عالم تھا کہ اس سال 317 ہجری کو حج بیت اللہ شریف نہ ہو سکا اور کوئی بھی شخص عرفات نہ جا سکا۔ ان للہ و انا الیہ راجعون۔ یہ اسلام میں پہلا موقع تھا کہ حج بیت اللہ شریف موقوف ہو گیا۔ اسی ابو طاہر قرامتی نے حجر اسود کو خانہ کعبہ سے نکالا اور اپنے ساتھ بحرین لے گیا۔ پھر بنو عباس کے خلیفہ مقتدر باللہ نے ابو طاہر قرامتی کے ساتھ فیصلہ کیا اور 30,000 دینار دے دیے، تب جا کر حجر اسود خانہ کعبہ کو واپس کیا گیا۔ یہ واپسی سن 339 ہجری کو ہوئی۔ گویا 22 سال تک خانہ کعبہ حجر اسود سے خالی رہا۔ جب فیصلہ ہوا کہ حجر اسود کو واپس کیا جائے تو اس سلسلے میں خلیفہ وقت نے ایک بڑے عالم محدث شیخ عبداللہ بن حکیم المحدث کو حجر اسود کی وصولی کے لیے ایک وفد کے ساتھ بحرین بھجوایا۔ ناظرین، یہ واقعہ علامہ سیوطی کی روایات سے اس طرح نقل کیا گیا ہے کہ جب شیخ عبداللہ بحرین پہنچ گئے تو بحرین کے حاکم نے ایک تقریب کا اہتمام کیا جس میں حجر اسود کو ان کے حوالے کیا گیا، تو ان کے لیے ایک پتھر خوشبودار خوبصورت غلاف میں سے نکالا گیا کہ یہ حجر اسود ہے، اسے لے جائیں۔ محدث عبداللہ نے فرمایا کہ نہیں، بلکہ حجر اسود میں 2 نشانیاں ہیں۔ اگر یہ پتھر اس معیار پر پورا اترا تو یہ حجر اسود ہوگا اور ہم لے جائیں گے۔ پہلی نشانی یہ کہ پانی میں ڈوبتا نہیں، دوسری یہ کہ آگ سے گرم بھی نہیں ہوتا۔ اب اس پتھر کو جب پانی میں ڈالا گیا تو وہ ڈوب گیا، پھر آگ میں اسے ڈالا گیا تو سخت گرم ہو گیا۔ فرمایا ہم اصل حجر اسود کو ہی لیں گے۔ پھر اصل حجر اسود لایا گیا اور آگ میں ڈالا گیا تو ٹھنڈا نکلا، پھر پانی میں ڈالا گیا تو وہ پھول کی طرح پانی کے اوپر تیرنے لگا۔ تو محدث عبداللہ نے فرمایا یہی ہمارا حجر اسود ہے اور یہی خانہ کعبہ کی زینت ہے اور یہی جنت والا پتھر ہے۔ اس وقت ابو طاہر قرامتی نے تعجب کیا اور کہا یہ باتیں آپ کو کہاں سے ملی ہیں؟ تو محدث عبداللہ نے فرمایا کہ یہ باتیں ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملی ہیں کہ حجر اسود پانی میں ڈوبے گا نہیں اور آگ سے گرم نہیں ہوگا۔ ابو طاہر نے کہا یہ دین روایات سے بڑا مضبوط ہے۔ جب حجر اسود مسلمانوں کو مل گیا تو اسے ایک کمزور اونٹنی کے اوپر لادا گیا جس نے تیز رفتاری کے ساتھ اسے خانہ کعبہ پہنچایا۔ اس اونٹنی میں زبردست قوت آ گئی، اس لیے کہ حجر اسود اپنے مرکز بیت اللہ شریف کی طرف جا رہا تھا، مگر جب اسے خانہ کعبہ سے نکالا گیا تھا اور بحرین لے جا رہے تھے تو جس اونٹ پر لادا جاتا وہ مر جاتا، حتیٰ کہ بحرین پہنچنے تک 40 اونٹ اس کے نیچے مر گئے تھے۔ 22 سال کے عرصے کے بعد حجر اسود کو واپس خانہ کعبہ میں نصب کر دیا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہے کہ زمین میں حجر اسود اللہ رب العزت کا دایاں ہے۔ روز قیامت آئے گا تو اس کی ایک زبان ہوگی، جس نے بھی اسے حق یا باطل کے ساتھ چوما اس کی گواہی دے گا، یہ پانی میں ڈوبتا نہیں اور نہ ہی آگ سے گرم ہوتا ہے۔ ناظرین، حجر اسود وہ ہے جو کعبہ کے جنوب مشرقی کنارے میں ہے اور یہیں سے طواف کی ابتدا ہوتی ہے۔ یہ اصل میں جنت کے یاقوتوں میں سے ہے۔ اس کا رنگ مقام ابراہیم کی طرح سفید اور شفاف تھا اور یہ آنسو بہانے اور دعا کے قبول ہونے کی جگہ ہے۔ اسے چھونا اور اس کا بوسہ لینا مسنون ہے اور زمین میں یہ اللہ رب العزت کا دایاں ہاتھ ہے، یعنی اللہ رب العزت کے ساتھ توبہ کا عہد کرتے ہوئے مصافحہ کا مقام ہے۔ جس نے بھی اسے چھوا یہ روز قیامت اس کی گواہی دے گا، اور جو اس کے برابر ہوتا ہے وہ رحمان کے ہاتھ سے معاہدہ کر رہا ہے اور اسے چھونے سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ یہ انبیاء، صالحین، حجاج، عمرہ اور زیارت کرنے والوں کے لبوں کے ملنے کی جگہ ہے۔ بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے،
चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने, ए हजर अस्वद तेरा मुकद्दर, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। इसी दुआ के साथ इजाजत चाहेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मुसलमान को हजर अस्वद की जियारत का शर्फ अता फरमाए। मिलते हैं बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो।